नाज़रीन, मेगा डेवलपमेंट जो है वो सामने आ रही है, एक बहुत ही गेम चेंजर डेवलपमेंट सामने आ रही है मिडिल ईस्ट के बैलेंस ऑफ पावर के हवाले से। ईरानियन पायलट्स को Su-35 के ऊपर ट्रेनिंग देना शुरू कर दी गई है। रशियंस इस वक्त इस तरह से ईरान के साथ खड़े हो रहे हैं कि इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। Su-35 और ईरान एक बहुत लंबे अरसे से इंतजार कर रहा है कि वो मॉडर्न एयर फोर्स हासिल कर सके ताकि वो इजराइल को जवाब दे सके। इससे पहले ईरान के पास कोई ऐसा ऑप्शन मौजूद नहीं था। वेस्ट जो है वो उसको देने के लिए तैयार नहीं था, और रशिया जो है बेशक उसके ताल्लुकात काफी पुराने ईरान के साथ डेवलप हो रहे थे, लेकिन रशिया भी ईरान को ये फाइटर जेट्स देने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन यूक्रेन जंग के बाद और खासकर जो अक्टूबर 7 के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई है, और जो इजराइल अब यूक्रेन को भी हेल्प कर रहा है रशिया के खिलाफ, और इजराइल जब वो चाइना के खिलाफ ताइवान की भी हेल्प कर रहा है, और ईरान जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की लड़ाई में रशिया और चाइना के लिए, तो अब वो इस बात को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि वो ईरान को किसी सूरत जब वो लूज करें। तो ये बहुत बड़ा स्टेप है, क्योंकि जब हम हिस्ट्री में जाते हैं तो सोवियत यूनियन अमेरिका से भी पहले इजराइल का सपोर्टर था। तो आज वही रशिया ईरान को इस हद तक जब हेल्प करने जा रहा है, तो Su-35, अब मुझे बताएं कि इसके बाद क्या रह जाता है। और ये इस बात का प्रैक्टिकल सबूत है कि इजराइल ने जो पिछले 2 साल में किया है, ये कोई वाइज पॉलिसी नहीं थी, ये डिजास्टरस पॉलिसी थी, और ये एक फुलिश बिहेवियर है। हर एक के ऊपर बमबारी करना, कभी इसको निशाना बनाओ, कभी उस पर अटैक करो, कभी वहां बमबारी करो, कभी जब वहां घुस जाओ, तो ये एक डिजास्टर्स पॉलिसी है। कोई भी प्रॉपर कंट्री जिसने रहना होता है अमन के साथ, जिसका मकसद और जिसकी मंजिल अमन होता है, उसका बिहेवियर ये नहीं होता। मुझे बता दें, दुनिया का कौन सा मुल्क है जो इस बिहेवियर के साथ कर रहा है जो इजराइल इस वक्त कर रहा है। तो ये एक डिजास्टर्स पॉलिसी, और इसका रिजल्ट डिजास्टर ही आना है। और देखिए, मिडिल ईस्ट के अंदर बैलेंस ऑफ पावर तब्दील हो रहा है। मिडिल ईस्ट के अंदर अप्रोच जो है वो बदली है। जो वाइज कंट्रीज हैं मिडिल ईस्ट के, वो अब इस बात को समझ रहे हैं कि वो इजराइल के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, अमेरिका के ऊपर इस तरह से ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। कल जो अल जज़ीरा की खबर थी कि इजरायली हमले के बाद गल्फ में ये बात बिल्कुल अब ये समझी जा रही है कि ठीक है, अमेरिका से हमारे ताल्लुकात हैं, उनके साथ बेसेस हैं, लेकिन हमें अल्टरनेटिव ऑप्शन की तरफ जब जाना होगा तो आने वाले चंद सालों में हम इस पोजीशन में होंगे कि अमेरिकन बेसेस और ये सारा इसको अगर वाइंड अप भी करना हो तो हमारे पास अल्टरनेटिव ऑप्शन जब मौजूद हों। तो ये इजराइल की उस डिजास्टर पॉलिसी का नतीजा है, जो सिर्फ एरोगेंस, पीछे तो एरोगेंस है ना, कोई विजडम, ठीक है ना, और कोई जिसके लिए आप जंगें लड़ते हैं अपने दिफा के लिए, अमन के लिए, डिग्निटी के लिए, वकार के लिए, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। बल्कि इजराइल तो प्योरली अगर टेररिज्म का कोई सोर्स है तो उस वक्त इजराइल है। तो बहरहाल इस एंटिटी को अपने अंजाम की तरफ जाना है, और सोचिए क्या वो मंजर होगा जब ईरान में Su-35 जब वो उड़ रहे होंगे। ईरान के तो मिसाइल ने अमेरिका और इजराइल और यूरोप की जब नींदें उड़ा दी हैं, और जो वेस्टर्न तमाम एयर डिफेंस है उसको जब वो पिछाड़ के रख दिया है, ठीक है ना। तो अब अगर ईरान के पास ये फाइटर जेट्स आ रहे हैं, और कीप इन माइंड ईरान को MiG-29 दे दिए गए हैं। कितनी बड़ी डेवलपमेंट है कि MiG-29 उस वक्त ईरानियन बेसिस के ऊपर खड़े हैं, और ये वो MiG-29 है जो रशियन फौज यूक्रेन में इस्तेमाल कर रही है, और उनका एयर डिफेंस भी अपग्रेड हो चुका है। तो अब की बार जब इजराइल हमला करने के लिए आएगा तो उसको एक और नई रियलिटी का जब सामना करना पड़ेगा। और अगर ये वाले फाइटर जेट्स मजीद मिल जाते हैं जिसकी ट्रेनिंग ईरानियन पायलट्स को करवाई जा रही है, सोचिए मिडिल ईस्ट के अंदर कितनी तेजी के साथ जो बैलेंस ऑफ पावर है वो बदल के रह जाएगा। तो इस पर हम तफसीली बात करेंगे। चाइना का बड़ा सख्त तरीन रद्दमल आया है जापान के खिलाफ। चाइना बस इतनी सख्त बात करता नहीं है, लेकिन आज जो उन्होंने बात की है, चाइना ने कहा हम मिलिटरीली जापान को रिस्पॉन्ड करेंगे, हम मिलिटरीली जापान पर अटैक करेंगे अगर उन्होंने ताइवान के मामले पर इंटरवीन करने की कोशिश की। मिलिटरीली जापान को जवाब देंगे। और उन्होंने कहा कि ये जहन में रखा जाए कि ये 20वीं सदी नहीं है और हम कमजोर नहीं हैं। अब हम वैसे वाले कमजोर नहीं है जो 20वीं सदी में थे।
اور ہم فورسفلی جو ہے وہ رسپونڈ کریں گے. تو جاپان جو ہے وہ تائیوان کے مسئلے میں دور رہے, ملیٹریلی ہم رسپونڈ. اب اندازہ کریں, ایک تو تاریخی جو تلخی ہے وہ موجود ہے, جاپان نے کالونائز کیا اور بڑی تلخ یادیں چائنا کی ہیں, اور پچھلی سینچری میں دیکھیے کیا کچھ ہو رہا ہے, اور آج چائنا اتنی بڑی پاور کے ساتھ ایمرج کر کے آ گیا ہے. دیکھیے یہ جو امریکن ملٹری ہے, ہم کہتے ہیں بھی ویتنام میں شکست ہوئی یا وہاں شکست ہوئی, تو ٹھیک ہے وہ شکست ہوئی ہے اور بہت بڑی شکست ہوئی ہے, تو لیکن اگر امریکن ملٹری کے برابر کی ہم ملٹری دیکھیں تو دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. یعنی ایک کنونشنل وار میں کہ جس میں آمنے سامنے فوجیں کھڑی ہیں, وہ تو گوریلا وار ہے نا جس میں شکست ہوئی ہے, آمنے سامنے فوجیں کھڑی ہیں اور اس میں شکست ہو رہی ہو, تو ایسے ملٹری یا رشیا کے پاس ہے یا چائنا نے ڈیولپ کی ہے, اور تو دنیا میں کسی کے پاس ایسی ملٹری ایگزسٹ نہیں کرتی ہے جو براہ راست آ کر جب وہ امریکن ملٹری کا جب سامنا کر سکے. تو یہ چائنا جس طاقت کو آج پہنچا ہے, یہ کوئی معمولی طاقت اس نے حاصل نہیں کی ہے, اور پچھلی سینچری میں وہ سینچری آف ہیوملیشن ہے اس کے لیے. آج وہ دیکھیے کہ آج پھر امریکہ نے سبجوگیٹ کرنے کی کوشش کی ہے چائنا کو, اور چائنا ایک بھی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور چائنا نے جو سینچری آف ہیوملیشن سے جو سبق سیکھا ہے وہ یہی ہے کہ ڈیمانڈز کو مان لینا, ٹھیک ہے نا, یہی وہ چیز ہے جہاں سے غلامی کا دور جب شروع ہوتا ہے. تو سبجوگیشن نہیں ہونی چاہے کچھ بھی ہو جائے, تو اس لیے چائنا سبجوگیٹ نہیں ہو رہا, جو مرضی انہوں نے کرنا ہے وہ کر لیں. تو اسی درمیان جو ایپسٹین ہے اس کے حوالے سے مزید ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں, اور کس طرح سے وہ کمپلیٹلی اسرائیلی ایسٹ تھا اور کیا کچھ وہ نہیں کر رہا تھا اسرائیل کے لیے. تو اب رپورٹس یہ سامنے آ رہی ہیں کہ اس نے اسرائیلی پرائم منسٹرز کے لیے باقاعدہ سپیچز تک لکھی ہیں, اور کیسے OIC ورلڈ کے خلاف, مڈل ایسٹ ورلڈ کے خلاف وہ نیریٹو بنا رہا تھا, اور امریکن جو سپورٹ ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے کیسے اسرائیلی پرائم منسٹرز کے لیے وہ سپیچز لکھتا تھا. یہ بات بھی سامنے آئی ہے. اور جرمنی نے فوج میں جو ریکروٹمنٹ ہے اس کو مینڈیٹری کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ بہت بڑا اقدام ہے, 2 عالمی جنگیں لڑنے والا جرمنی, اور اب پہلی بار جرمنی میں اس نوعیت کا کوئی فیصلہ جب وہ سامنے آ رہا ہے, اور جرمنز بالکل اس کے لیے تیار نہیں ہیں, لیکن گورنمنٹ نے ایک فیصلہ کر لیا ہے. تو آلریڈی جو سوسائٹی کے اندر ایک ایسی سینٹیمنٹ موجود ہے کہ وہ اینٹی امیگریشن, اینٹی وارز ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایسے فیصلوں سے ظاہر ہے کہ یہ سینٹیمنٹ اور زیادہ بڑھے گا اور فار رائٹ جو ہے وہ اور زیادہ پاپولر ہوگا, کیونکہ زبردستی کی جا رہی ہے نا لوگوں سے ان کو فوج میں بھیجنے کے لیے. دوسری جو ایک اور بہت بڑی رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ کیسے اسرائیل جو ہے وہ امریکن جو انفلوئنسرز ہیں ان کو ملینز آف ڈالرز دے رہا ہے تاکہ اسرائیلی پروپیگنڈا, اسرائیلی نیریٹو اور اسرائیلی امیج, اس کا ریپیوٹ جب اس کو بہتر کیا جا سکے. پیڈ بائی اسرائیل, US انفلوئنسرز ایکسپوزڈ ایز سیکرٹ فارن ایجنٹس. تو آج بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہوئی ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کو یہ لکھ دیا گیا ہے کہ یہ کس طرح سے سیکرٹلی ان کو اسرائیل فنڈ کر رہا ہے. ایک غیر ملکی گورنمنٹ یہاں پر فنڈ کر رہی ہے, تو بائی لا ان کو ڈسکلوز کرنا چاہیے کہ وہ کہاں سے فنڈنگ لے رہے ہیں, کس کے لیے انڈورسمنٹس کر رہے ہیں. بائی لا ان کو یہ کرنا ہوگا. تو اب بہت بڑی یہ یعنی وہ ایکسپوز ہو گئے سارے. ڈیمانڈنگ ٹرانسپیرنسی کہ US انفلوئنسر جب وہ سیکرٹلی ان کو ہائر کیا گیا کہ وہ پرو اسرائیل جو کانٹینٹ ہے اس کو پروموٹ کریں, لیکن ڈسکلوز بھی نہ کریں کہ وہ اسرائیل کے لیے کام کر رہے ہیں. اور اس کے لیے ایک برج پارٹنر ایک فرم ہے جس کو اسرائیل نے ہائر کیا, اور اس برج پارٹنر فرم نے 14 سے 18 امریکن جو ٹاپ انفلوئنسرز ہیں ان کو ہائر کیا, اور ان کو ہر ایک پوسٹ کے لیے $7,000 جو دیے جاتے ہیں. اور یہ ایران جنگ کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا ہے. $7,000 ہر ایک پوسٹ پر 14 سے 18 ٹاپ کے انفلوئنسرز کو دیے جاتے ہیں. تو لیک آف ٹرانسپیرنسی اینڈ کال فار اکاؤنٹیبلٹی, تو انہوں نے کہا ہے کہ نام بتائے جائیں ان سب کے, اور اسرائیل سے کتنا پیسہ آیا, کیا ہوا. ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کو لکھ دیا گیا ہے کہ بائی لا یہ ضروری ہے کہ اگر غیر ملکی گورنمنٹ فنڈ کر رہی ہے تو بتایا جائے, ٹھیک ہے نا. تو یہ صورت ہے. اور اچھا کوئی ایسا فرق بھی نہیں پڑا کہ وہاں پر کوئی ویسٹ میں کوئی نیریٹو جو ہے وہ تبدیل ہو گیا اسرائیل کے حق میں. اس کے بعد ہی تو الیکشن ہوا ہے نیو یارک اور باقی اسٹیٹس کے اندر.
बहरहाल इसराइल इतना डेस्परेट है कि अब वो ऐसी कोशिश जब वो कर रहा है। अब आप जरा देखिए जनाब अली, आज जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आ रही हैं जिनको ईरानियन ऑफिशियल्स ने कंफर्म भी किया है कि ईरानियन पायलट्स जो हैं वो ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं, अंडरगोइंग ट्रेनिंग कहां पर, रशिया में, फॉर Su-35 फाइटर जेट्स। मतलब इंतहा देखिए आप, इंतहा देखिए कैसे दुनिया तेजी के साथ तब्दील हो रही है और कैसे ये मुल्क एक दूसरे के साथ जो प्रॉमिस है, जो अहद किया गया है उसमें खड़े हो रहे हैं एक दूसरे के साथ। ईरान ने सब चीजों को साइड पर रखते हुए रशिया के लिए मदद की और आज रशिया देखिए किस हद तक कमिटमेंट अपनी निभा रहा है कि ईरानियन पायलट्स कहां तैयार हो रहे हैं, रशिया में कौन से जहाज उड़ा रहे हैं, Su-35। इस वक्त ईरानियन पायलट्स बाकायदा Su-35 रशिया में उड़ा रहे हैं और ये ट्रेनिंग जो है ये उस ब्रॉडर डिफेंस डील का हिस्सा है जो तेहरान और मॉस्को के दरमियान साइन हो चुकी है, कंप्रीहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। और इसमें जो मजीद डिटेल सामने आ रही हैं, द ट्रेनिंग फॉर ईरानियन एयर क्रूज हैज रिपोर्टेडली अकर्ड इन रशिया। ये ट्रेनिंग क्यों करवाई जा रही है, ताकि ईरान जो Su-35 उसको डिलीवर होने हैं रशिया से, ताकि ईरानियन पायलट्स के पास ये काबिलियत आ सके कि वो इनको उड़ा सके। यानी आगे उन्होंने बता दिया कि बहुत जल्द Su-35 डिलीवर होने वाले हैं और इसके लिए जो भी रुकावटें हैं वो दूर की जा रही हैं, उनको उड़ाना सिखाया जा रहा है, मेंटेनेंस और आगे सारा कुछ जो है वो किया जा रहा है। सो Su-35 रिप्रेजेंट अ सिग्निफिकेंट अपग्रेड टू ईरान्स एयरफोर्स फ्लीट विच इंक्लूड्स डेकेड ओल्ड एयरक्राफ्ट। तो कोई काम की नहीं है ईरान की एयरफोर्स, तो बहुत अपग्रेड हो जाएगी और भरपूर अंदाज में इजराइल का ये सामना करेगी। तो ईरान के डिफेंस मिनिस्टर ये कंफर्म कर चुके हैं कि उनको Su-35 मिलेंगे इन लेट 2025। तो लेट तो हो गया ना भाई, लेट तो नवंबर या दिसंबर होता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर को ही हम लेट कहेंगे ना। तो अब ये बहुत जल्द, यानी आज की इस खबर ने कंफर्म किया है कि तैयारियां बहुत जोरों शोर के साथ जारी है। और देखिए इससे आप एक और नतीजा अखज कर सकते हैं कि रशिया, चाइना, ईरान, नॉर्थ कोरिया इसको वॉर ऑफ सर्वाइवल देख रहे हैं। रशिया एक इतनी बड़ी जंग वहां लड़ रहा है और नेटो के साथ जंग के खतरात मौजूद हैं, लेकिन वो ईरान की मदद क्यों कर रहा है और फाइटर जेट्स यहां क्यों दे रहा है, क्योंकि वो इसको वॉर ऑफ सर्वाइवल देख रहे हैं और इस बात को समझ रहे हैं कि वो एक दूसरे के साथ चलेंगे तो इसमें वो कामयाब होंगे। रशिया की जंग में जो रशिया को कामयाबी हो रही है वो सिर्फ रशिया की नहीं है, उसमें चाइना का रोल है, उसमें ईरान का रोल है, उसमें नॉर्थ कोरिया का रोल है जिसने अपनी फौजें भेजी हैं। ठीक है, तो देखिए ना ये सारी कौमें जो हैं, वेस्ट इनको सबजुगेट करना चाहता है, ईरान को तबाह करना चाहता है, चाइना, रशिया के वेस्ट जो है वो बाकायदा कई हिस्से करना चाहता है, रशिया को 2 से 3 टुकड़ों में तकसीम करना चाहता है। तो ये मामूली चीज नहीं होती, किसी नेशन के लिए इससे बड़ी कोई चीज हो नहीं सकती। तो इस सर्वाइवल की वॉर में वो किसी भी हद तक जाएंगे। तो आने वाले जो महीने हैं वो उसमें ईरान आपको और पावरफुल होकर जब वो सामने आएगा। आज अमेरिका ने मजीद सख्त सैंक्शन जो है वो ईरान के ऊपर लगा दी हैं। उसकी जो डिफेंस इंडस्ट्री है, 32 इंडिविजुअल्स और एंटिटीज जो ईरान में हैं, जो यूएई में है, जो टर्की में है, चाइना में है, इंडिया में है, जर्मनी में है, यूक्रेन में और हांगकांग में, यानी पार्ट्स वगैरह आते रहते हैं ना, इलेक्ट्रॉनिक्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो सैंक्शंस मजीद जो है वो लगाए, बड़ी सख्त नौयत की सैंक्शंस ईरान पर लगाई गई हैं। और चाइना ने रिस्पॉन्ड किया है। जापान की जो नई प्राइम मिनिस्टर आई हैं काफ़ी हार्ड लाइनर हैं और अजीबोगरीब बातें कर रही हैं। तो उन्होंने कहा कि अगर ताइवान पर चाइना हमला करेगा तो जापान की फौजें उसमें इंटरवीन करेंगी। तो उस पर चाइना का आज सख्त तरीन रद्दअमल आया है। If Japan intervenes militarily in Taiwan, China will respond forcefully। बहुत पावरफुल अंदाज में हम जवाब देंगे। And warns जापान को खबरदार कर रहे हैं against playing with fire। तुम आग से खेल रहे हो, because those who play with fire will perish by it। आग से खेल रहे हो और हम फोर्सफुली मिलिटरीली जापान को जवाब देंगे। बहुत ही सख्त रद्दअमल है। बहुत कम होता है कि चाइना ऐसा कहे कि हम मिलिटरीली जब जवाब देंगे। तो चाइना ने यहां पर जापान को खबरदार किया है। तो देखिए यानी ऐसी चीजें मौजूद हैं कि जिससे एक बड़ी जंग छिड़ सकती है। और अगर अमेरिका थोड़ा सा और सुलगा देता है और जापान को और पुश करता है
تو امریکہ بھی تو یہی چاہتا ہے نا یہاں پراکسی وار چھڑے. تو آنے والے ٹائم بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں. اب دیکھیے جو ایپسٹین ہے یہ کس طرح سے اسرائیل کا ایک کمپلیٹ ایسٹ تھا, اور اس کو باقاعدہ اس کے لیے وہاں پر پلانٹ کیا گیا تھا کہ یہ اسرائیل کے لیے جب وہ کام کرے, امریکنز کو جب وہ انفلوئنس کرے اور بلیک میل کرے اور اسرائیل کے لیے کام نکلوائے. اب آپ دیکھیے یہ اتنا بڑا ایسٹ تھا کہ یہ باقاعدہ جو اسرائیلی پرائم منسٹرز ہیں جب انہوں نے امریکہ کا دورہ کرنا ہوتا تھا تو اس کی باقاعدہ یہ سپیچز لکھتا تھا کہ کیا بات کرنی ہے جس سے امریکنز کو کنونس کیا جا سکے. تو 2014 میں اسرائیل حملہ کرتا ہے غزہ پر, اور اس جنگ کے بعد اوہد براک جو ہے اس کی سپیچ جیفری ایپسٹین نے لکھی, جس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ ای میلز کے ذریعے جو سامنے آیا ہے, اور اس میں اس نے باقاعدہ لکھا کہ کیسے حزب اللہ سے, لیبنان سے, ایران سے, حماس سے, غزہ سے, بشار الاسد سے, یہ سب جو ہے وہ ہمارے بارڈرز پر ہیں, اور اس نے کہا کہ ہم کلیش آف سویلائزیشن سے گھرے ہوئے ہیں, تو ہمیں بہت زیادہ جو مدد کی ضرورت ہے. یعنی آپ دیکھیں نا کس طرح سے وہ نیریٹو وہاں پر کریٹ کر رہا ہے, اور اس کے اندر عرب سپرنگز کا بھی ذکر ہے, اور روایتی جو OIC اور عرب ورلڈ کے خلاف ایک دشمنی ہے اسرائیل کی طرف سے, اس کا بھی اس میں سارا ذکر ہے. تو یہ اس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ سامنے آیا. پھر لیری سمر, یہ ایک بہت بڑی شخصیت ہے امریکہ کی. یہ جناب علی جو کلنٹن ایڈمنسٹریشن ہے اس میں ٹریجری سیکرٹری تھا, اوباما میں اکنامک چیف تھا, اور اس وقت یہ اوپن AI بورڈ کا ممبر ہے. اس کے بھی جیفری ایپسٹین کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں وہ ایکسپوز ہوئے ہیں. اب دیکھنا کلنٹن ایڈمنسٹریشن میں وہ ہے, اوباما ایڈمنسٹریشن میں وہ ہے, تو کتنے ہی لوگ اس طرح سے اسرائیل نے بھرتی کیے ہوئے تھے جو مکمل طور پر اسرائیلی مفادات کے لیے کام کرتے تھے اور انفارمیشن ان کو جو دیتے تھے. اس لیے آپ دیکھیں 2011-12 میں CIA کی رپورٹ کے مطابق CIA کے لیے سب سے بڑا خطرہ موساد ہے. یہ CIA کی رپورٹ ہے. تو ایسی چیزیں بعد میں دبا دی جاتی تھیں, لیکن اب وہ کھل کر امریکہ میں سامنے آ رہی ہیں. تو آگے اس کا لمبا چوڑا جو تعلق ہے وہ لکھا گیا ہے. یعنی آپ دیکھیں صدور سے لے کر, بیوروکریٹ سے لے کر, پینٹاگن سے لے کر, بزنس مین سے لے کر, یعنی انہوں نے پورا امریکہ کو اس طرح سے جکڑا ہوا تھا. تو کوئی اس میں پر نہیں مار سکتا تھا کہ کوئی اسرائیل کو چیلنج نہیں کر سکتا تھا. تو اب وہ چیزیں عوام کے سامنے آ رہی ہیں, اور اس وقت یہ سارا خفیہ طور پر ہو رہا تھا. اب چونکہ پبلک کے سامنے ہے تو اسی لیے اسرائیلی لابی کمزور پڑ گئی ہے. ابھی بھی ان کا بہت طاقت ہے, انفلوئنس ہے, لیکن وہ کمزور ہو رہا ہے ڈے بائی ڈے, اس لیے تو اتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں. تو غزہ میں وائلیشن جاری ہیں. اسرائیلی آکوپائڈ فورسز وائلیشنز ان غزہ کنٹینیوڈ, اور ایمبولینسز کو آگے نہیں پہنچنے دیا جا رہا. وائلیشنز جاری ہیں, جہاں پر دھماکے ہوتے ہیں, حملہ ہوتا ہے, وہاں پر ایمبولینسز نہیں پہنچ پا رہی. اور US انٹیلیجنس نے کہا ہے کہ اسرائیل جو ہے کیسے فلسطینی سویلینز کو ٹنلز میں بھیجتا تھا, جس میں یہ خدشہ ہوتا تھا کہ یہ ایکسپلوزیوز اس میں ہو سکتا ہے, تو وہاں پر فلسطینیوں کو بھیجا جاتا. یعنی اسرائیل اور امریکہ اور جرمنی اور یہ سارے کہتے رہے کہ فلسطینی حماس جو ہے وہ سویلینز کو ایز ہیومن شیلڈ استعمال کرتے ہیں. تو آج امریکن انٹیلیجنس کہہ رہی ہے کہ کیسے اسرائیل جو ہے فلسطینیوں کو ہیومن شیلڈ استعمال کر رہا تھا. تو نتن یاہو نے ٹائمز آف اسرائیل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ میں کوئی معافی کی درخواست صدر کو نہیں دوں گا, کیونکہ یہ درخواست دینے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو میں گلٹی ایڈمٹ کر رہا ہوں کہ میں نے کچھ کیا ہے, اس لیے مجھے معاف کیا جائے. تو لیکن ٹرمپ سے وہ معافی کہلوا رہا ہے, اور کہتا ہے کہ میں نیو یارک جانے سے ڈرتا نہیں ہوں, میں جاؤں گا, اور زہران ممدانی نے جو کرنا کر لے, میں جو ہے وہ وہاں پر جاؤں گا. ساؤتھ افریقہ میں G20 سمٹ ہو رہا ہے. ٹرمپ نے G20 سمٹ کا بائیک آؤٹ کر دیا ہے جو افریقہ میں ہو رہی ہے. تو افریقہ کے جو صدر ہیں انہوں نے کہا ساؤتھ افریقہ کے کہ ہم تو اس کو جو ہے وہ جاری رکھیں گے, اور جو سمٹ ہے وہ اسی طرح سے ہوگا, ٹرمپ کے بغیر بھی ہوگا, امریکہ کے بغیر بھی ہوگا. اچھا ہے اگر وہ آئیں, لیکن یہ ہوگا. اور اسی درمیان جو جرمنی سے خبر ہے کہ جرمنی نے جو اس کی گورنمنٹ ہے اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ 18 سال کی عمر کا ہر نوجوان اس کے لیے کمپلسری ملٹری سروس جو وہ ہوگی, جوائن کرنا, کنسکرپشن لا انہوں نے اس پر وہ ایگری ہو گئے ہیں. تو یہ جرمنی, ظاہر ہے کہ جرمنی کے لوگ یہ نہیں چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کہ ان کو فوج میں بھیجا جائے. بھائی جائیں کیوں, کوئی خطرہ ہے ہی نہیں, کوئی خطرہ ہے ہی نہیں. یہ تو ایک غیر ضروری جنگ ہے جس کی طرف پش کیا جا رہا ہے. بھائی رشیا سے کیا خطرہ ہے جرمنی کو, رشیا کوئی جرمنی پر اٹیک کرنے جا رہا ہے, کبھی بھی نہیں کرنے جا رہا. وہ یوکرین پر بھی نہیں کرنا چاہتا تھا. 40 سال اس نے لگائے ہیں ویسٹ کو میسج کنوے کرنے میں, اور جس دن اس نے حملہ کیا اس دن بھی اسمال فورس اس نے داخل کی, تاکہ اگر کوئی غلط فہمی ہے بھی صحیح تو یہ دور کر لیں کہ ہم یہاں پر
नेटो को कबूल नहीं करेंगे, उसको भी वेस्ट ने इग्नोर किया और कहा कि नहीं जंग और ये सारा। तो इसी दरमियान जो है वो बल्कि यूक्रेन को पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो लैस ड्रोन्स हैं ये डिलीवर कर दिए गए हैं। ये बड़ी खतरनाक बात है, पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस ड्रोन जो है ये नई टेक्नोलॉजी उनको डिलीवर की गई है और ये ऑटोमेटिकली जो है वो ग्राउंड से लॉन्च हो सकते हैं। यानी यूक्रेन को तो और टेक्नोलॉजी और असला दिया जा रहा है। फिर आज उनको 5.9 बिलियन यूरोस दिए गए हैं और ये जो रशिया के नाज़रीन फ्रीज एसेट्स हैं इससे जो इंटरेस्ट आता है ये 2022 के बाद यूक्रेन को जा रहा है, ठीक है ना। यानी वो बैंक में पड़ा हुआ है $300 बिलियन, तो उससे जो इंटरेस्ट आता है वो यूक्रेन को जा रहा है 2022 से। अब जो डिबेट चल रही है वो ये कह रहे हैं कि वो जो पैसे हैं वो डायरेक्टली इस्तेमाल कर लिए जाएं, यानी उस पर जो इंटरेस्ट है वो ऑलरेडी यूक्रेन इस्तेमाल कर रहा है, वो भी इलीगल है। रशिया का पैसा है ना, रशिया को जाना चाहिए, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि जो पैसा है वो भी डायरेक्टली इस्तेमाल हो जाना चाहिए, सिर्फ इंटरेस्ट नहीं बल्कि डायरेक्टली पैसा ही हमें इस्तेमाल कर लेना चाहिए। ये इस वक्त वहां पर डिबेट जारी है, लेकिन बहुत सारे मुल्क तैयार नहीं है क्योंकि उनको पता है कि आगे इस पर उनके लिए बहुत मसला खड़ा हो सकता है। कल को ये पैसे देना पड़ सकते हैं तो कैसे देंगे, ठीक है ना, इलीगल है ना। और फिर जो फाइनेंशियल सिस्टम का लॉस होगा यूरोप के लिए, कौन वहां पर जाकर अपने पैसे रखेगा जहां पर ऐसे पैसे जब्त कर लिए जाते हैं, ठीक है ना, इलीगली। तो ये बहरहाल इस वक्त की सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने राज लगा कर इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।